बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम लॉजिक विद सलमान आबिद। हमारे तज्जियों और तबसरों को जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपना फीडबैक भी दीजिएगा। आज हम गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तानी सियासत में आम आदमी के हवाले से। ये जो सियासत और जमहूरियत होती है ना, इसकी कामयाबी की बुनियादी कुंजी आम आदमी के बुनियादी हकूक़ की फराहमी और अवामी मफादात से जुड़ी होती है। अब आप देखिए, हमारे यहाँ सियासत और जमहूरियत पे बहुत बात होती है। हमारी सियासी जमातें, हमारे हुक्मरान तबका, हमारी अपोजिशन जमातें, हमारे यहाँ इंटेलेक्चुअल तबका, हर मीडिया बहुत ज़्यादा सियासत और जमहूरियत की बात करता है। लेकिन उस सियासत और जमहूरियत के अंदर से आम आदमी का जो मुकदमा है वो बहुत कमज़ोर है और लोग मुतमईन नज़र नहीं आते हैं। यानी रियासत का और शहरियों का या हुकूमत और शहरियों का जो रिश्ता है वो कमज़ोर हो रहा है। लोगों को इदारों पर एतमाद कम है, लोगों को हुकूमत पर एतमाद कम है, लोगों को रियासती निज़ाम पर एतमाद कम है। वो जो 1973 का आइन है, जो बुनियादी ज़मानत है इस पाकिस्तान को चलाने के हवाले से, उसका जो पहला चैप्टर है फंडामेंटल राइट्स का, राइट ऑफ एजुकेशन, राइट ऑफ हेल्थ, राइट ऑफ प्रोटेक्शन, राइट ऑफ जस्टिस, राइट ऑफ एसोसिएशन, राइट ऑफ फ्रीडम, राइट ऑफ वोट, राइट ऑफ शेल्टर, ये सारे बुनियादी हकूक लोगों को नहीं मिल रहे। सियासत भी बड़े ज़ोरदार अंदाज से चल रही है, जमहूरियत भी बड़े ज़ोरदार अंदाज से चल रही है, अच्छी चल रही है, बुरी चल रही है, लेकिन शोर बहुत है। लेकिन इस शोर में आम आदमी के मसाइल कहीं दब कर रह गए। और ये जो सरमायादाराना जमहूरियत का मॉडल है, कॉर्पोरेट डेमोक्रेसी का जो मॉडल है, जो पैसे की बुनियाद पे चलाया जाने वाला सियासी निज़ाम है, इसमें तो कमज़ोर तबके जो है वो बहुत पीछे रह जाते हैं, गरीब तबकात बहुत पीछे रह जाते हैं। यही वजह है कि अगर आप अपने रियासती इदाद-ओ-शुमार देखें, सरकारी इदाद-ओ-शुमार, तो आपको लगेगा कि हम तालीम में कहाँ खड़े हैं, सेहत में कहाँ खड़े हैं, रोज़गार में कहाँ खड़े हैं, अपना डेमोक्रेसी में कहाँ खड़े हैं, जस्टिस में कहाँ खड़े हैं, इकॉनमी में कहाँ खड़े हैं। यानी हर तरफ हमें लगता है कि एक बड़ा सीरियस क्राइसिस है। और सियासी जमातें जितनी ज़ोर और शिद्दत से आम आदमी की बात करती हैं, लेकिन जब वो इक़्तिदार की सियासत में आती हैं तो फिर कहीं गुम के रह जाती हैं। वो अपोजिशन जो बहुत आवाम का वावेला मचाती है, उसके नारे, उसकी तकरीरें, उसकी तहरीक भी जो है वो आम आदमी के मफादात को से जुड़ी नहीं होती, बल्कि वो उनको आम आदमी को बतौर हथियार इस्तेमाल करते हैं। अब सवाल ये है कि हम कैसे आम आदमी की सियासत को मुस्तहकम कर सकते हैं। 4-5 बुनियादी मामलात हैं। पहला मामला तो ये है कि हमें अपनी सियासी तरजीहात में, समाजी तरजीहात में, माशी तरजीहात में, कानूनी तरजीहात में और रियासत के मजमूई निज़ाम की तरजीहात में आम आदमी को सबसे ज़्यादा तरजीह देनी होगी। और जब मैं ये कहता हूँ कि सबसे ज़्यादा तरजीह देनी होगी, तो इसका मतलब ये है कि उन पर सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करनी होगी, पॉलिसी की, कानून साजी की, फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट, टाइम इन्वेस्टमेंट, इंतज़ामी इन्वेस्टमेंट, इंटेलेक्चुअल इन्वेस्टमेंट। यानी आप विदाउट सरमायाकारी किए बगैर आम आदमी को कैसे ताकतवर बना सकते हैं। तीसरे नंबर पे आपको आम आदमी में और ताकतवर तबकात के दरमियान एक फ़र्क वाज़ेह करना होगा। यानी हुकूमत को ये मैसेज बड़े क्लियर, ट्रांसपेरेंट तरीके से देना होगा कि वो आम आदमी के मफादात के लिए ज़्यादा संजीदा है और वो उनकी पॉलिसियों में, उनके एक्शन में नज़र आना चाहिए, उनकी वसाइल की तकसीम में नज़र आना चाहिए। यानी हुकूमतें जो हैं वो ताकतवर लोगों के मुकाबले में कमज़ोरों के साथ खड़ी होती हैं, लेकिन अगर हम यहाँ हुकूमती निज़ाम और रियासती निज़ाम कमज़ोर लोगों के मुकाबले में ताकतवर लोगों के साथ खड़ा हो जाए, तो फिर आम आदमी का क्या बनेगा, कमज़ोर तबके का क्या बनेगा, ये एक सवाल है। फिर आप इसी माशरे में जो महरूम तबके हैं, किसान हैं, मजदूर हैं, अक़लियतें हैं, ट्रांसजेंडर हैं, औरतें हैं, नौजवान हैं, मर्द हैं, उनका कौन वाली वारिस बनेगा इस पूरे निज़ाम में। उनको क्या हम लंगर खाने खुलवा कर उनकी भूख मिटाएंगे, या उनको किसी माशी सरगर्मी के अंदर हिस्सा लेके आएंगे ताकि वो अपने आप को माशी तौर पर मुस्तहकम करें, अपने आप को इंडिपेंडेंट करें, अपने आप को खुद कफील करें, अपने भी सहारा बने और अपने साथ अपने ख़ानदान का भी सहारा बने। किस तरीके से सोसाइटी के अंदर एंटरप्रेन्योर्स मॉडल्स डेवलप किए जाएं जो लोगों के अंदर माशी एक्टिविटीज़ को जनरेट कर सकें। हुकूमत अपनी कानून साजी में
ایسا انوائرمنٹ کریٹ کرے، ایسا ماحول پیدا کرے جہاں عام آدمی زیادہ اپنے آپ کو طاقتور محسوس کرے، وہ کمزور محسوس نہ کرے، وہ بیچارہ محسوس نہ کرے اپنے آپ کو، وہ مجبور محسوس نہ کرے اپنے آپ کو. وہ کرنا پڑے گا. آپ کو تعلیم پر، آپ کو صحت پر، آپ کو روزگار کے اوپر، آپ کو شیلٹر کے اوپر زیادہ سے زیادہ انویسٹمنٹ کرنی ہوگی تاکہ عام آدمی اس سیاسی نظام کا حصہ بن سکے، تاکہ عام آدمی جو ہے وہ اپنے آپ کو اس نظام کے ساتھ ملکیت کے کانٹیکس میں جوڑ سکے. اس کو لگے یہ ریاست بھی میری ہے، یہ حکومت بھی میری ہے، یہ ادارے بھی میرے ہیں، یہ معاشرہ بھی میرا ہے، کیونکہ یہ میرے مشکل وقت میں میرے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. تو پاکستان کی سیاست کو اور پاکستان کی جمہوریت کو ایک نئی سیاست اور نئی جمہوریت کی ضرورت ہے. یہ جو روایتی قسم کی سیاست اور جو روایتی قسم کی جمہوریت ہے، اس سے باہر نکلنا چاہیے. ہمیں اپنے سیاسی اداروں کو مستحکم کرنا ہے، اپنے معاشی اداروں کو مستحکم کرنا ہے، اپنے سماجی اداروں کو مستحکم کرنا ہے، اور خدا را اس پارلیمنٹ کو مضبوط کرنا ہے جہاں عوامی فیصلے ہوتے ہیں. مجھے تو بڑا افسوس ہوتا ہے کہ جو کچھ پارلیمنٹ کے اندر ہو رہا ہے، جو دھینگا مشتی وہاں پر ہوتی ہے، جو گالم گلوچ ہوتی ہے، جو لان تان ہوتا ہے، پاکستانی لوگوں کے اربوں روپے کے ٹیکس جو ہے وہ اس سیاسی نظام پہ برباد کر دیے جاتے ہیں، جبکہ اس کا الٹیمیٹ بینیفیشری جو ہے وہ کون ہے؟ عام آدمی تو نہیں ہے. عام آدمی کے مفادات پہ تو کچھ نہیں مل رہا اس کو. اس لیے اس پورے سیاسی نظام کو ریوزٹ کرنے کی ضرورت ہے. جمہوری نظام ہی چاہیے ہمیں، کوئی اور نظام نہیں چاہیے، جمہوری ہی نظام چاہیے. جمہوریت کو ہی لے کے چلنا ہے ہم نے آگے. لیکن یہ جمہوریت کیسی ہوگی، کیسے اس کو مضبوط بنایا جائے گا، کیسے اس میں لوگوں کی شمولیت کو یقینی بنایا جائے گا، کیسے اس میں عام آدمی کا حصہ زیادہ بڑھایا جائے گا، یہ وہ بنیادی نوعیت کے سوال ہے جس پر ہمیں بات کرنے کی ضرورت ہے. ہماری سیاسی جماعتوں کو بھی، ہمارے میڈیا کو بھی، ہمارے انٹلیکچوئلس کو بھی، ہمارے پالیسی ساز، ہمارے لیجسلیٹرز کو. یہ جو ہم بے تکی قسم کی جو ایک راگ الاپتے ہیں، شام کو صبح سے لے کے رات تک میڈیا کے اندر الزام تراشیوں پر مبنی سیاست کرتے ہیں، ایک دوسرے کو چور اور ڈاکو کہتے ہیں. خدا را اس سے باہر نکلیں. کچھ قومی مسائل کی درجہ بندی کریں کہ کون سے سیریس مسائل ہیں جس پہ ہمیں سب سے زیادہ انویسٹمنٹ کرنی ہے. اس میں اپنا سنجیدہ رویہ دکھائیے جو لوگوں کو نظر آئے کہ باقی ہماری سیاسی قیادت جو ہے وہ سنجیدہ ہے ملک کے مسائل کو حل کرنے کے بارے میں. یہاں تو ایک غیر سنجیدگی پائی جاتی ہے، اور ایسی غیر سنجیدگی جس میں قومی مسائل پیچھے رہ گئے ہیں، لوگوں کی زندگیوں میں مشکلات پیدا کر دی گئی ہیں، لوگوں کو اجیرن بنا دیا گیا. اس لیے میں اس بات کو کنکلوڈ کرتے ہوئے کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کے اندر وہ لوگ جو سیاست اور جمہوریت کو مستحکم کرنا چاہتے ہیں، وہ خدا را سیاسی جماعتوں سے ذرا بالا تر ہو کر، اپنی اپنی جماعتوں کی محبت سے بالا تر ہو کر بھی سوچیں، اور پوری تمام سیاسی جماعتوں پر، ریاستی نظام پر، ریاستی اداروں پر یہ دباؤ ڈالیں کہ وہ اپنی پالیسیوں کو نظر ثانی کریں، اس کو عوامی مفادات سے جوڑیں، اس کو عوام کے ساتھ اس انداز سے جوڑیں کہ لوگ خوش ہوں، بنیادی طور پہ لوگوں کے مسائل حل ہوں، ان کے بنیادی حقوق کی فراہمی کو یقینی بنایا جا سکے، اور وہ اس ملک کے اتنے ہی باعزت شہری بنے جتنے کہ ایک طاقتور شہری کے طور پر ایک بندہ جو ہے یا عورت یا مرد جو ہے وہ رہتے ہیں. تبھی ہمارا سیاسی نظام اپنی اہمیت قائم کر سکے گا. وگرنہ جس انداز سے ہم اس ملک کو چلانے کی کوشش کر رہے ہیں، اس میں بہتری کے پھر امکانات جو ہیں وہ بہت پیچھے رہ جاتے ہیں.